अच्छे तरीके से बुराई रोक दो, फिर दुश्मन भी दोस्त बन जाएंगे। अगर तुम दुश्मन को माफ़ करोगे तो अल्लाह ताला तुम्हें अपना करीबी दोस्त बना लेगा। शैतान तुम्हारे अंदर दुश्मनी डालना चाहता है। जब भी बात करो, अच्छी बात करो। नेकी और बुराई बराबर नहीं हो सकती। तमाम इबादत में तकवा को खुसूसी अहमियत देनी चाहिए। तकवा इख्तियार करना ईमान वालों की शान है। तकवा को इख्तियार करेंगे तो अल्लाह जन्नत अता फरमाएगा। ईमान और हया दोनों लाजिम व मलजूम है। मस्जिद हराम के इमाम व खतीब शेख साले बिन हमीद का खुतबा हज कहा, अल्लाह की नाराज़ी वाले अमाल से बचें, शरीयत को अपने सामने रखें, दीन पर अमल करें, रब के सिवा गैर को मत पुकारें, वालिदैन से हमदर्दी से पेश आना चाहिए। अल्लाह कहता है, शुक्र करोगे तो मैं तुम्हें ज़्यादा दूंगा। ईमान लाने वालों के लिए अमन है, यही हिदायत याफ्ता लोग हैं। खुतबा हज में फ़लस्तीनियों के लिए भी खुसूसी दुआ की गई। आगे बढ़ते आपको बताएं कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ 2 रोज़ा दौरे पर सऊदी अरब रवाना। वज़ीर आज़म ईद उल अज़हा सऊदी अरब में गुजारेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात करेंगे। पाक सऊदी अरब तिजारत और सरमायाकारी और इलाकाई अमन व सलामती समेत अहम शोबों में दो तरफ़ा ताउन को मजबूत बनाने पर भी गुफ्तगू होगी। जबकि वज़ीर आज़म हालिया पाक भारत तनाज़े को कम करने में तामीरी किरदार पर सऊदी क़यादत का शुक्रिया भी अदा करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि भारत की हालिया जंग के बाद धमकियों में कमी नहीं आई बल्कि इजाफा हुआ है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने यह भी कहा कि भारत के हालिया जंग के बाद से धमकियां जो हैं उनमें कमी नहीं हुई है बल्कि इजाफा हुआ है। वो सिंतास मुआहदे को बतौर हथियार इस्तेमाल कर रहा है। भारत की धमकियों को दुनिया भर ने मुस्तरद कर दिया है। पानी की तकसीम के मुआहदे की खिलाफ वर्जी से मुतालिक भारत अपने बयानी को हवा दे रहा है। भारतीय आबी जारहियत के खिलाफ अमली इक़दामात उठाना होंगे। अगर आबी वसाइल के लिए इक़दामात ना किए तो आइंदा नस्लें माफ़ नहीं करेंगी। पानी ज़ख़ीरा करने की सलाहियत को बढ़ाना होगा। हिंदुस्तान ने हालिया जंग में बदतरीन शिकस्त खाने के बाद जो धमकी और जो थ्रेट्स वो दे रहा है, वो उसमें कोई कमी नहीं आई बल्कि उसमें दिन ब दिन उसमें इजाफा होता जा रहा है। जो हिंदुस्तान ने पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो पानी बंद करने का जो धमकियां दे रहा है, इसको पूरी दुनिया ने इसको रिजेक्ट किया है। 24 करोड़ आवाम के लिए, चारों सूबों के अपने भाइयों और बहनों के लिए, बुज़ुर्गों के लिए हमें पानी की हमारी जो रिक्वायरमेंट है उसको हमें सिक्योर करना है। हमें मिलकर अपनी अर्गरेज़ी के साथ ऐसे फ़ैसले करने होंगे कि जिससे कि आने वाली नस्लें आप पर, हम सब पर वो फ़ख्र कर सकें। वफाक ने सूबों के साथ मिलकर 24 करोड़ आवाम के लिए एक शानदार मुस्तक़बिल तरतीब देना है। हिंदुस्तान अगर जो आबी जो धमकियां दे रहा है, जो इंडस वाटर ट्रीटी को वेपनाइज करने की बात कर रहा है, उन सब का हम अपनी तमाम जो हमारी जो क़ुव्वत है उसको बुरोकार ला के उसको भरपूर उसको जवाब देंगे। मिल बैठ कर हम अपना पेट काट कर अगर स्टोरेज कैपेसिटी बिल्ड नहीं करेंगे तो आने वाली नस्लें हमें माफ़ नहीं करेंगी। वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर सरफराज बुगटी ने कहा है कि बलूचिस्तान में किसी बड़े मिलिट्री ऑपरेशन की ज़रूरत नहीं। सियासी पार्टियों से डायलॉग चल रहा है। भारत हार के बाद प्रॉक्सिस का सहारा ले रहा है। रियासत के पास फितना हिंदुस्तान के सबूत बहुत सारे हैं। ये रॉ फंडेड इंटेलिजेंस वॉर है जो कि पाकिस्तान के खिलाफ जारी है। फितना हिंदुस्तान का बलोच मुआशरे से कोई ताल्लुक नहीं है। बलूचिस्तान में मेजर मिलिट्री ऑपरेशन की ज़रूरत नहीं है। हिंदुस्तान को मुंह की खानी पड़ी। उधर तो अल्लाह ताला ने उनको बुरी तरीके से नाकाम किया। अफवाज पाकिस्तान की अलर्टनेस ने, पाकिस्तान नेवी की अलर्टनेस ने, वो उसमें तो नाकाम हुए लेकिन उन्होंने अपनी वो जो एक एफर्ट थी उसको कंटिन्यू रखा एक और प्रॉक्सी के ज़रिए। ये तो बहुत छोटे से एविडेंसेस हैं। रियासत के पास इससे बढ़कर बहुत सॉलिड एविडेंसेस मौजूद हैं। बलूचिस्तान के लोग कम से कम ये फ़ैसला कर चुके हैं कि ये फ़ितरतुल हिंदुस्तान का बलोच सोसाइटी से कोई ताल्लुक़ नहीं है। और इंशाल्लाह ताला जो हमारी इंटेलिजेंस है, रिस्पॉन्स है, वो सिक्योरिटी फोर्सेस की जो कैपेसिटी है, वो इंशाल्लाह ताला ये सारे नाकाम होंगे। सबसे बड़ी बात ये है कि आज ये खुद सोचें कि जिसकी इमा पर ये जंग कर रहे हैं, उसकी अपनी हालत तो हमने 9-10 मई को देख ली, और उसके माँ पे जंग करते हुए इनको भी ये सोच लेना चाहिए कि ये इनकी कैपेसिटी नहीं है। अब 3-4 लोगों की ऐनक से बलूचिस्तान को देखते रहे, आपको उन्हीं का नैरेटिव मिलता रहे।
آئی جی جیل خانہ جات سندھ قاضی نذیر کو عہدے سے ہٹا دیا گیا ہے۔ فدا حسین مسوئی کو آئی جی جیل خانہ جات سندھ تعینات کر دیا گیا ہے۔ فدا حسین ڈی آئی جی ٹریفک حیدرآباد تعینات تھے۔ آئی جی جیل خانہ جات سندھ قاضی نذیر کو عہدے سے ہٹا دیا گیا ہے اور ان کی جگہ پر فدا حسین کو آئی جی جیل خانہ جات سندھ تعینات کر دیا گیا ہے۔ فدا حسین ڈی آئی جی ٹریفک حیدرآباد تعینات تھے۔ کراچی میں ایک بار پھر زلزلے کے جھٹکے، ریکٹر سکیل پر شدت 2.1 ریکارڈ کی گئی۔ زلزلے کی گہرائی 5 کلومیٹر تھی۔ زلزلہ پیما مرکز کے مطابق زلزلے کا مرکز ملیر کے جنوب میں 5 کلومیٹر کے فاصلے پر تھا۔ کراچی میں مسلسل تیسرے روز بھی زلزلوں کی وہ محسوس کی جا رہی ہے شدت اور تعداد 19 ہو گئی ہے۔ شہریوں میں خوف و ہراس بھی پھیل گیا ہے۔ کراچی میں ایک بار پھر زلزلے کے جھٹکے، کچھ روز پہلے بھی کراچی میں زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے تھے اور ملیر جیل کا جو واقعہ ہے وہ اس کے بعد ہی پیش آیا تھا اور کراچی میں مسلسل تیسرے روز دیکھا جا رہا ہے کہ زلزلوں کی زد میں ہیں اور تعداد 19 ہو گئی ہے۔ شہریوں میں خوف و ہراس ہے۔ سب سے زیادہ زلزلے کی شدت 3.6 ریکارڈ کی گئی تھی جس کی گہرائی 10 کلومیٹر زیر زمین تھی۔ آپ کو بتائیں کہ شہر قائد میں گزشتہ 3 روز کے دوران آنے والے زلزلوں کی تعداد 19 ہو گئی ہے۔ آج بھی ریکٹر سکیل پر جو زلزلہ ہے اس کی شدت 2.1 ریکارڈ کی گئی ہے جبکہ گہرائی 5 کلومیٹر تھی۔ ویلکم بیک۔ صدر مملکت آصف علی زرداری سے انچارج پیپلز لیبر بیورو چودھری منظور احمد کی ملاقات۔ آئندہ وفاقی بجٹ کے تناظر میں محنت کشوں اور سرکاری ملازمین کے مسائل پر گفتگو۔ سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں کم از کم 50% اضافے کی تجویز پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ صدر مملکت نے کہا امید ہے حکومت بجٹ میں محنت کش طبقات کی فلاح و بہبود کو ترجیح دے گی۔ معاشرے کی ترقی محنت کشوں کو ریلیف دیے بغیر ممکن نہیں۔ پیپلز پارٹی نے ہمیشہ محنت کشوں کے مسائل کے حل کے لیے اقدامات کیے۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر نے کہا ہے کہ ایوان پی ٹی آئی کی سزا معطلی کا کیس پہلی مرتبہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں سماعت کے لیے مقرر ہوا۔ پہلی مرتبہ پروسیکیوشن ٹیم کی جانب سے کوئی پیش ہوا۔ امید ہے کہ مثبت پیش رفت ہوگی۔ جنوری سے جون آ گیا ہے، ابھی تک سماعت نہیں ہوئی تھی۔ روٹین میں یہ 1 مہینے کے اندر اندر فیصلہ ہوتا ہے۔ نواز شریف کی پہلے کیس میں 70 روز کے بعد رہائی ہوئی تھی، دوسرے کیس میں 51 دن کے بعد رہائی ہوئی تھی۔ پہلی مرتبہ ہے کہ خان صاحب کے اور بشرا بی بی کے جو سسپینشن آف سینٹنسز ہے وہ کیسز لگے ہیں۔ آج پہلی مرتبہ پراسیکیوشن کی طرف سے کوئی پیش ہوگا۔ عید سے 2 دن پہلے کا دن ہے، ہمیں امید ہے انشاءاللہ تعالیٰ کوئی نہ کوئی پروگریس ضرور ہوگا اور عدالت کو اب پروگریس کرنا چاہیے۔ خان صاحب کی کنوکشن ہوئی ہے 17 جنوری کو۔ 17 جنوری کے بعد ہم نے یہ پٹیشن فائل کی ہے۔ اب جون آ گیا اور جون کے مہینے تک یہ پہلی سنوائی ہے، جبکہ ایسے کیسز میں مہینے کے اندر اندر ہیئرنگ ہوتی ہے اور روٹین میں یہ 1 مہینے کے اندر اندر فیصلہ ہوتا ہے۔ نواز شریف کا جو پہلا کیس ہوا تھا 70 دن کے بعد اس کی رہائی ہوئی تھی، اسی طرح دوسرے کیس میں 51 دن کے بعد ان کی رہائی ہوئی تھی۔ خان صاحب کی 600 سے زیادہ دن ہو گئے، آلموسٹ 2 سال پورے ہو جائیں گے 3 اگست کو۔ محمد زبیر کے حوالے سے جو خبریں چل رہی ہیں پاکستان تحریک انصاف میں شامل ہو رہے ہیں، کنفرم خبر ہے یہ؟ دیکھو، پاکستان تحریک انصاف پولیٹیکل پارٹی ہے، اس کے دروازے سب لوگوں کے لیے کھلے ہیں۔